प्यारे दोस्तों, कहा जाता है पिछले वक्तों में एक ऐसी बस्ती थी जहाँ के लोग गैर मुस्लिम थे। वो अल्लाह को नहीं मानते थे बल्कि सांप की पूजा किया करते और सांप के बुत बनाकर उसके सामने अपनी मुरादें मांगते। उनका अकीदा तो खराब था ही, लेकिन एक और बहुत जाहिलियत की बात थी कि वहाँ पर अगर कोई बे औलाद जोड़ा होता तो वो औरत को ही कसूरवार बना देते। उन्होंने एक जगह बड़े बड़े सांप पाल रखे थे। उनमें जो सबसे बड़ा सांप था उसे वो देवता कहते थे। वो सांप बेइंतहा जहरीले थे। वहाँ एक बड़ा पंडित था जो उन सब में सबसे ज्यादा बूढ़ा था। उसकी बात बस्ती वाले मानते थे। अगर कोई बांझ औरत का शौहर उसके पास आकर शिकायत करता तो वो अपने आदमियों को हुक्म देता और वो उस औरत को रस्सी से बांध कर लाते और एक रात तक उसे जुल्म और जबर का निशाना बनाते। फिर उसे आजाद करके कहते कि जाओ और रात के अंधेरे में तुम्हें गाय का दूध निकालना है और हमारे सांप देवताओं को जाकर दूध पिलाना है। औरत बेचारी क्या करती। सदियों से ये जुल्म चलता आ रहा था कि कोई भी औरत जिसके यहाँ कोई औलाद नहीं हो रही होती तो वो अपनी गाय का दूध निकालती और अंधेरे में गिरती पड़ती उस जगह पहुंचती जहां पर सांपों को रखा गया था। वो उनके सामने बड़ा सा दूध का प्याला रखती। अगर कोई औरत दूध का प्याला रखने में कामयाब हो जाती और वह सांप दूध पी लेते तो उस औरत से कहा जाता कि ऐ औरत, हमारे सांप देवता ने तुम्हारे इस नजराने को कबूल कर लिया है, लेकिन इम्तिहान अभी बाकी है। अगर तुम्हारे यहाँ बेटा हो गया तो समझो सांप देवता तुमसे खुश है, लेकिन अगर बेटी हुई तो फिर से तुमसे इन्हीं सांपों के आगे डाल दिया जाएगा। इसके बाद अगर कोई औरत ये सब करने के बाद भी जब बेटी को जन्म देती तो जालिम बस्ती वाले उसे उन्हीं सांपों के आगे डाल देते। सांप उसे बारी बारी डसकर वहीं खत्म कर देते, यहाँ तक कि इस औरत की लाश गल सड़ जाती। जब औरतों पर जुल्म जबर की हद हो गई तो एक अल्लाह वाले, जिनके बारे में कहा जाता था कि उन पर सांपों का जहर असर नहीं करता था और ये एक तोहफा था जो आपको अपने उस्ताद से मिला था, उस्ताद ने खुश होकर आपको ये इनाम दिया था। हुआ ये कि आप जंगल में इबादत कर रहे थे। इबादत के बीच आपको एक औरत की चीख सुनाई दी। आपने जाकर वहां देखा तो एक औरत बेहोश पड़ी थी और वो हमला थी। उसके पास एक सांप था जिसने उस औरत को डस लिया था। अल्लाह ताला ने आपको हिकमत भी दी हुई थी। आपने अपने हिकमत से उसका इलाज किया और उस औरत को बचा लिया। वो औरत होश में आई तो आपको बहुत दुआएं दी और वहां से चली गई। आपके उस्ताद ने इस अमल को पसंद किया और आपको दुआ दी कि कभी भी तुम्हें सांप डसेगा तो तुम पर सांप के डसे का कोई असर नहीं होगा। उसके बाद अल्लाह ताला ने आपसे ये काम लेना था। आप बहुत दूर दराज की बस्ती में रहा करते थे, कभी इस बस्ती के बारे में नहीं सुना था, लेकिन एक दिन आपके वो उस्ताद आपके ख्वाब में आए और कहा, मेरे बेटे, तुम्हें एक ऐसी बस्ती में जाना है कि जहां पर औरत पर फिर से जुल्म हो रहा है। तुमने अल्लाह का नाम लेकर उस औरत का इलाज किया था, अल्लाह ताला ने उसे शिफा दी। तुम जानते हो वो औरत उसी बस्ती की थी। अब जाओ उस बस्ती में जाकर मजीद औरतों को बचाओ, वो औरतें जो जुल्म का शिकार है। वहां पर सांपों की पूजा की जाती है। वहां जाकर तुम्हें उन औरतों को उस जुल्म से निजात दिलवानी है। अल्लाह ताला तुम्हारा हामी नासिर हो। आपने जब उस्ताद का हुक्म सुना तो उस बस्ती की तरफ चल पड़े। अल्लाह वालों को तो नूर की रोशनी मिल जाती है। आप चलते जा रहे थे जबकि गुप्त अंधेरा था, जंगल ही जंगल था और वो बस्ती घने जंगल के बीच में थी। वो उस बस्ती में दाखिल हुए। दरवेशाना लिबास में देखकर पहले तो किसी ने उन्हें अंदर आने नहीं दिया कि कौन हो तुम और हमारी बस्ती में क्या करने आए हो। वो बस्ती वाले उन्हें अंदर नहीं आने देते। इतने में उनके बूढ़े पंडित की बीवी चलती हुई आई और कहा, आने दो इन्हें। हमारे बड़े मुसाफिर को बस्ती में आने से मना नहीं करते थे। पंडित की बीवी के कहने पर अल्लाह वाले अंदर आ गए। देखा तो एक तरफ मंदिर में बहुत से सांप थे जिनको बंद करके रखा गया था। उन सांपों की पूजा की जा रही थी। एक बड़ा सा दूध का प्याला उनके आगे रखा हुआ था। गांव के लोग सांपों के आगे माथा टेके अपनी अपनी फरियाद पेश कर रहे थे। ज्यादातर लोग यही मांग रहे थे, औलाद दे दो, चांद सा बेटा दे दो। अल्लाह वाले ने बूढ़ी औरत से पूछा, ये सब सांपों के आगे सिर झुकाकर बस बेटा क्यों मांग रहे हैं? बूढ़ी बोली, मुसाफिर, काम से काम रखो। अभी मेरे शौहर ने सुन लिया तो इन्हीं सांपों के आगे तुम्हें डलवा देगा। ज्यादा सवाल नहीं करो। आप अल्लाह वाले, अल्लाह के नेक बंदे, किसी से भी ना डरने वाले सिवाय अल्लाह रब्बुल इज्जत के। आपने कहा कि अभी तुम्हारे शौहर से ही पूछता हूं। जैसे ही अल्लाह वाले आगे बढ़े, एक औरत की चिल्लाने की आवाज आई, मुझे नहीं मारो, मेरा क्या कसूर है? मैंने तो बेटी को जन्म दिया। वो बार बार कह रही थी, मेरी छोटी बच्ची है, मुझे उसके पास रहने दो, मुझे उससे अलग ना करो। लेकिन वो जालिम जाबिर लोग उसकी आवाज नहीं सुन रहे थे, उसे सांपों के पास लेकर जा रहे थे। उसी वक्त अल्लाह वाले बड़े जोश से चिल्लाए, रुक जाओ,
آپ زلال میں آ کر آگے بڑھے اور کہا، تم لوگوں نے اس عورت کے ساتھ کیا کیا ہے؟ کیا کرنے والے ہو؟ شرم نہیں آتی؟ اگر اس نے بیٹی کو جنم دیا تو اس میں اس کا کیا قصور؟ اس عورت کا کوئی عمل دخل نہیں دینے والی ہستی صرف اللہ کی ہے۔ وہ بوڑھا پنڈت آگے آیا اور کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ کون اللہ؟ ہم کسی کو نہیں جانتے۔ یہ ہمارے سانپ دیوتا ہے، یہی ہمیں کھلاتے پلاتے ہیں، بیٹا دیتے ہیں، ہم ان کو مانتے ہیں۔ اللہ والے نے کہا، ایسا کیوں کر رہے ہو اور بیٹا کیوں مانگ رہے ہو؟ تو اس نے کہا، کیونکہ ہمارے پہلے جو بڑے گزرے ہیں یہ ان کے ساتھ، ان میں یہ جو بڑا سانپ فن پھیلائے بیٹھا ہے یہ سب سے بڑا دیوتا ہے، ہماری ساری مرادیں پوری کرتا ہے، اور یہ ناراض ہوتا ہے تو پھر کسی کو نہیں چھوڑتا۔ اللہ والے نے کہا، یہ سب غلط ہے، یہ سانپ ہماری تمہاری طرح اللہ کی ایک مخلوق ہے، یعنی اسے بھی اللہ نے پیدا کیا ہے، یہ کہاں کسی کو زندہ کر سکتا ہے یا مار سکتا ہے؟ عورت نے کہا، دیکھو تم یہاں مسافر ہو نا، چلو نکلو ورنہ تمہیں انہی سانپوں کے آگے ڈال دیں گے، پھر دیکھنا کہ کیا حال کرتے ہیں تمہارا۔ اللہ والے نے کہا، میں مسافر تو ہوں لیکن ایک مسلمان ہوں، اللہ کا بھیجا ہوا ادنا بندہ، میں یہاں اسلام کی دعوت دینے آیا ہوں، وہ اسلام جس نے عورت کو سب سے زیادہ عزت دی، وہ دین جس میں عورتوں پر کوئی ظلم کیا ہی نہیں جاتا، عورتوں پر کوئی زبر نہیں کیا جاتا، یہ وہ دین ہے کہ جس میں سب سے زیادہ رحم دلی عورت کے ساتھ دکھائی گئی ہے۔ یہ سب سن کر بوڑھا پنڈت چلایا اور بول پڑا، پکڑو اسے اور ڈال دو ہمارے سانپوں کے آگے۔ اللہ والے کو وہ طاقتور لوگ پکڑ کر سانپوں کے پاس لے کر جانے لگے، لیکن جو ہی ان سانپوں کے بڑے سانپ کے آگے آپ کو ڈالا گیا تو اس نے آپ کو ڈس لیا۔ اب وہ لوگ خوش ہو رہے تھے کہ دیکھو بڑا آیا ہمارا مقابلہ کرنے، اب تڑپ تڑپ کر مرے گا۔ لیکن یہ کیا، سانپوں کے ڈسے کا ان پر کوئی اثر نہ ہوا، اور اللہ کی قدرت دیکھیے، جب کچھ ہوا ہی نہیں تو جان کیسے نکلتی؟ وہ سانپ جنہوں نے نہ جانے کتنے برس سے عورتوں کو لاش بنایا تھا، وہ سانپ تاویداری سے ایسے جھکے جیسے کوئی اپنے بادشاہ کے آگے ادب سے سر جھکاتا ہے۔ آپ اٹھے اور اس پنڈت کی طرف آئے اور کہا، کیوں حیران ہو رہے ہو کہ مجھ پر ان سانپوں کے کاٹے کا کوئی اثر کیوں نہیں ہوا؟ پہلے تم پوچھ رہے تھے نا کہ اللہ کون ہے، میں نہیں، تمہارا سانپ دیوتا ہی یہ بتائے گا، بتاؤ اللہ کون ہے؟ آپ نے سانپ دیوتا کی طرف دیکھا جو سب سے بڑا تھا، وہ اللہ کے حکم سے قوت گوائی آنے سے بول پڑا۔ اس سانپ نے کہا، اللہ ایک ہے جو ہمارا مالک ہے، وہ پاک ہے، ہر عیب سے پاک ہے، اور اس نے سب کو بنایا ہے، اور میں بھی تم انسانوں کی طرح اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق ہوں، تم مجھے کیوں سجدہ کرتے ہو؟ ایک اللہ کے آگے سر جھکاؤ، جو یہ اللہ والے کہہ رہے ہیں وہ کرو، ورنہ اللہ کے حکم سے ہم پوری بستی کو ختم کر دیں گے، جن میں سے وہی بچے گا جو ایمان والا ہوگا۔ یاد رکھو لوگوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ایک ہے، اس کی کوئی اولاد نہیں۔ سانپ کی گواہی کافی تھی، سب پنڈت تھر تھر کانپنے لگے۔ وہ سانپ جن کی صدیوں سے وہ پوجا کرتے آ رہے تھے، جن کے آگے عورتوں کی قربانی دے رہے تھے، وہ سانپ ایک اللہ تعالیٰ کی گواہی دے رہا تھا۔ انہوں نے کہا، آپ کیا کہتے ہیں اے اللہ والے؟ آپ اللہ کے نیک بندے ہیں نا؟ تو آپ نے فرمایا، کتنے برسوں سے عورت کی بلی چڑھا رہے ہو، روک دو یہ کام اور اللہ پر ایمان لے آؤ۔ تم کو نہیں پتا تم کتنا گناہ کر رہے ہو، اور اگر اللہ تعالیٰ کی روشنی تمہاری اس بستی میں پہنچ گئی ہے تو اب دیر نہ کرو اور مسلمان ہو جاؤ۔ گواہی تو تمہارا سانپ دے چکا ہے۔ پنڈت دیکھ چکے تھے کہ سانپ نے گواہی بھی دی، اور انہوں نے یہ بھی دیکھا کہ وہ عورت جس کو سانپوں کے آگے ڈالا گیا تھا، ان سانپوں نے اللہ کے حکم سے اس عورت کو نہیں ڈسا۔ وہ خوشی خوشی کھڑی ہو گئی اور اپنی بیٹی کے پاس چلی گئی۔ اللہ والے نے کہا، اس بستی میں بیٹی ہو یا بیٹا، یہ سب اللہ کے حکم سے ہے۔ بے شک وہ کسی کو بیٹی دیتا ہے، بے شک وہ کسی کو بیٹا دیتا ہے، اور بے شک وہ کسی کو دونوں دیتا ہے اور کسی کو بانجھ رکھتا ہے۔ یہ اس کی حکمت ہے، اس کی حکمت سے نہ کھیلو اور اس کی مرضی پر چلو۔ آئندہ اس بستی میں کوئی ظلم اور زبر نہیں ہوگا، تمہیں وعدہ کرنا ہوگا۔ پنڈت نے وعدہ کیا، اور اس کے بعد پھر اس بستی میں سانپوں کے آگے کسی کو نہ ڈالا گیا۔ اس کے بعد پنڈت نے اللہ والے کے پاس آ کر کہا، اگر آپ حکم دے تو ہم ان سانپوں کو چھوڑ دیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ ان سانپوں کے پاس آئے اور کہا، تم سب وعدہ کرو کہ کسی انسان کو ڈسو گے نہیں، نہ ہی کسی کو نقصان پہنچاؤ گے، نہ ہی اس بستی میں واپس آؤ گے۔ تو سانپ اپنے فن کو پھیلا کر بولا، جو آپ کا حکم، ہم یہاں سے جا رہے ہیں، ہمارا کام یہیں تک کا تھا، آپ نے ہماری مدد کی، اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو۔ اس کے بعد وہ سانپ رینگتے ہوئے اسی گھنے جنگل میں چلے گئے جس کے بیچ وہ بستی تھی۔ پھر پنڈت نے آپ کے پاس آ کر کہا، ہمیں کلمہ پڑھا دیجیے، ہم اللہ کی قدرت کے مناظر دیکھ چکے ہیں اور اب مزید دیر نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد آپ نے سب کو کلمہ پڑھایا اور سب ایک زبان ہو کر کلمہ پڑھنے لگے۔ جہاں سانپوں کی پوجا کی جاتی تھی، اللہ کی مسجد بنا دی گئی۔ اس جگہ جا کر
آپ نے امامت کی اور انہیں اس کام پر لگا کر آپ وہاں سے چلے گئے کیونکہ آپ کا کام پورا ہو چکا تھا۔